बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। बहुत अहम इत्तलात हैं, मालूमात हैं जो 9 और 10 की रात को हुआ और उसके बाद से पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान में हलचल मची हुई है। हमारी जो सिक्योरिटी ज़राए हमें कंफर्म कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने को एक और कामयाबी मिलने के इम्कानात हैं जो हिंदुस्तान के तैयारे गिराने के हवाले से तकरीबन, और बल्कि सिक्योरिटी ज़राए ने कंफर्म किया है कि 7 अब तक की जो तादाद है वो हिंदुस्तान के तैयारों की हो चुकी है जो पाकिस्तान ने गिराए हैं। इसके अलावा यानी 7-0 जो हम सुन रहे थे, औरंगज़ेब खान साहब जो है वो कह रहे थे कि 6-0, तो अब वो हो गया 7-0। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की जो दिफाई सलाहियत और ख़ास करके जो फ़िज़ाई सलाहियत है उसने जो धाक बिठाई है, जिस तरह से पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के पूरे सिस्टम को जैम किया है, जिस तरह से एक ही वक्त में 3 तरह से हिंदुस्तान पर हमला किया गया है, वो एक कहानी बहुत दिलचस्प है। वो हम आपको आज के इस प्रोग्राम में बताएंगे। क्या इस खित्ते के अंदर जो बैलेंस ऑफ पावर है वो पाकिस्तान की फेवर में आ चुका है, उसका पाकिस्तान ने कैसे फ़ायदा उठाना है। अभी आपने देखा होगा कि कल जो है वो सदर ट्रंप जो कि सऊदी अरब पहुँचे, उन्होंने वहाँ पे आके एक प्रेस ब्रीफिंग की है और पाकिस्तान के हवाले से, हिंदुस्तान के हवाले से, लीडरशिप के हवाले से बात की है। साथ ही साथ ये कहा है कि दोनों को क्यों ना डिनर पे बिठा दिया जाए, यानी इशाइये का बंदोबस्त किया जाए। मीडिएशन की बात कर रहे हैं, मसला कश्मीर के हल करने की बात कर रहे हैं। एक दफ़ा फिर मसला कश्मीर जो है वो सेंटर स्टेज के ऊपर है। क्या हिकमत अमली होगी, इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन पहले आपको सुनवाते हैं कि सदर ट्रंप ने क्या कहा है। ज़रा सुनिएगा। Just days ago, my administration successfully brokered a historic ceasefire to stop the escalating violence between India and Pakistan. And I used trade to a large extent to do it. I said, fellas, come on, let's make a deal. Let's do some trading. Let's not trade nuclear missiles. Let's trade the things that you make so beautifully. And they both have very powerful leaders, very strong leaders, good leaders, smart leaders. And it all stopped. Hopefully it'll remain that way, but it all stopped. I was very proud of Marco Rubio and all of the people that work so hard. And I think they're actually getting along. Maybe we can even get them together a little bit, Marco, where they go out and have a nice dinner together. Wouldn't that be nice? But we've come a long way, and it could be, you know, millions of people could have died from that conflict that started off small and was getting bigger and bigger and bigger by the day. क्या प्रेसिडेंट ट्रंप वाकई किसी डिनर के ऊपर दोनों को इकट्ठा कर पाएंगे? क्या मीडिएशन हो पाएगी? क्या अमेरिका सालसी करेगा? क्या कश्मीर का मसला हल होगा? क्या दोनों मुल्कों के बीच तिजारत होगी? क्या हिंदुस्तान और पाकिस्तान से की तिजारत से फ़ायदा उठाया जा सकेगा? ये बड़े अहम सवालात हैं जिसके ऊपर हमने बात करनी है। अब से थोड़ी देर पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी खिताब किया पसरूर कैंट में, और फ्रंट लाइन पे गए, साथ एयर चीफ भी थे, आर्मी चीफ भी थे, और जवानों के साथ जाके उन्होंने मुलाकात की। उसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमन और जंग दोनों के लिए तैयार है। यानी अगर जंग की बात होगी तो पाकिस्तान उसमें भी अपना लोहा मनवा सकता है, मनवा चुका है, और अगर अमन की बात होगी तो पाकिस्तान उसके लिए भी तैयार है। अलबत्ता कश्मीर के हवाले से और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात के हवाले से इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर बहस है, और सालसी की पेशकश को मोदी सरकार जो है वो अभी तक तस्लीम नहीं कर रही। किस तरह से ये मामलात आगे बढ़ेंगे इसके ऊपर बात करेंगे। कुछ पाकिस्तान के अंदर भी इस वक्त जो है वो कौमी की फ़िज़ा है, और इस फ़िज़ा से को कैसे बरकरार रखा जा सकता है, इसको कैसे एक अपॉर्चुनिटी में बदला जा सकता है, इसके लिए क्या होगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इमरान खान साहब के साहबजादे भी अब मैदान में कूद चुके हैं, उनके हवाले से भी बात होगी, और साथ ही साथ एक नई जो सूरत हाल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नई हिकमत अमली की बात करी, जिस पे जुनैद अकबर साहब से इस्तीफ़ा भी लिया गया। तो क्या होने जा रहा है, ये पूरा एक दूसरे के साथ जो है वो जुड़ा हुआ सिस्टम है, इसके ऊपर बात करेंगे। जनाब डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब पाकिस्तान नवाज के सीनियर रहनुमा और वफाकी वज़ीर हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड सईद मोहम्मद खान साहब हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, और सीरिया के अंदर भी एम्बेसडर पाकिस्तान के रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब बैरिस्टर उमैर नियाज़ साहब रुकने कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मार्शल साहब आपसे बात करना चाह रही हूँ कि एक तो ये जो बैलेंस ऑफ पावर की हम बात करें खित्ते के अंदर ये महज लफ्ज़ हैं या ये सूरत हाल बदल गई है, और इसमें पाकिस्तान की फ़िज़ाइया का किरदार क्या है? क्योंकि
जो मल्टी प्रॉन्ग पॉलिसी इख्तियार की गई और जिसमें हमें ज़राए ये बताते हैं कि बल्कि जो ब्रीफिंग्स भी दी जा रही हैं उसमें भी कि किस तरह से पाकिस्तान ने उनके तैयारों को ही जैम कर दिया। तो क्या हम कहें कि ये अब हमारे ये पावर जो है वो हमारे पास आ गई है खित्ते की? सबसे पहले तो शुक्रिया आसमा कि आपने अपने प्रोग्राम में इन्वाइट किया। मेरे ख्याल अब बैलेंस ऑफ पावर नहीं रही, द बैलेंस ऑफ पावर हैज़ ऑलरेडी टिल्टेड इन फेवर ऑफ पाकिस्तान, ठीक है। और ये इसलिए हुआ है कि 2019 के बाद जब इंडिया ने पुलवामा के बाद उन्होंने अपने आप को अपग्रेड करने शुरू किया, तो पाकिस्तान एयरफोर्स ने भी अपने आप को अपग्रेड करना शुरू किया। देखिए, एनिमी के ऊपर सबकत हासिल करने के लिए आसमा सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि आप एनिमी को समझें, आप उसके दिमाग को समझें, आप उसकी कैपेबिलिटी को समझें, आप उसके वेपन्स जो वो उसके पास हैं उनको समझें, उनको और उनकी वीकनेसेस को आइडेंटिफाई करें और उन वीकनेसेस को जब आपको मौका मिले एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करें। और हमने पिछले 4-5 साल में हमने नए जहाज़ लिए, नए मिसाइल्स लिए, लेकिन उससे ज़्यादा हमने साइबर वॉरफेयर और क्या कहते हैं स्पेस कमांड के ऊपर काम किया। ये वो डोमेन्स थी जिनके ऊपर इंडिया ने अभी तक कोई तवज्जो नहीं दी हुई। और जो आप बात कर रही हैं कि जो लेट्स से कि 70% इंडिया है उसके ग्रिड स्टेशंस उड़ गए थे, और क्योंकि वो ग्रिड स्टेशंस उड़ गए थे तो जो उनके कमांड सेंटर्स थे उनको बिजली सप्लाई बंद हो गई थी और एक पैनिक की स्टेट आ गई थी। ऑल दो जनरेटर्स होंगे आई एम श्योर, लेकिन एक पैनिक की स्टेट आ गई कि जी के मेन सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज गॉन। आपके ज़्यादातर जो क्या कहते हैं कंप्यूटर्स हैं, जो आपके बैकअप्स हैं, वो डाउन हो गए हैं और इस तरह की। सिर्फ यही नहीं, उनके तैयारे भी जैम हो गए, जिसके बाद वो जो है ना, ये फिर स्पेस कमांड ने किया कि उन्होंने कम्युनिकेशन जो एयरक्राफ्ट्स के बीच में थी उनको जैम कर दी, ठीक है ना। सो जहां आपने साइबर कमांड ने आपके क्या कहते हैं आधे से ज़्यादा इंडिया को अंधेरे में डुबा दिया, वहाँ स्पेस कमांड ने जो जहाज़ थे उनकी आपस की कम्युनिकेशन को ख़त्म कर दिया। और जब उनकी कम्युनिकेशन ख़त्म हो गई तो वो एक्चुअली जिसको कहते हैं सिटिंग डक्स बन गए, क्योंकि उनको पता नहीं चल रहा था कि हमारे साथ हो क्या रहे। और अगर आपको आई एम श्योर आपको ये रेयर है, ये फ़िज़ाई तारीख़ में ये कभी हुआ है कि दूसरे तैयारों के सिस्टम को ही जैम कर दिया, जो उनकी कम्युनिकेशन को ही जैम कर दिया? नॉट टू माई नॉलेज अभी तक। तो अगर मेरा ख्याल है कि अगर कोई एयरफोर्स कर सकती है तो वो यूनाइटेड स्टेट्स एयरफोर्स कर सकती है। मैंने अपनी कैरियर में और अभी तक कहीं नहीं पढ़ा कि किसी एयरफोर्स ने इतनी डोमेन्स में साइमल्टेनियसली एग्रेशन किया। तो हम लोगों ने उनके क्या कहते हैं जहाज़ों को टारगेट किया, हमने उनके एयर डिफेंस सिस्टम्स को टारगेट किया, हमने उनके ड्रोन्स को टारगेट किया, हमने उनकी जो ये आप कहें कि सॉफ्टवेयर जो हैं उनको उसको साइबर को टारगेट किया, और सबसे बढ़ के हमने उनकी कम्युनिकेशन को टारगेट किया। वो इतने परेशान हो गए थे आसमा कि उन्होंने अपने जो हाई टेक जहाज़ हैं राफेल, उनको जो है ना श्रीनगर रनवे के ऊपर उतरवा दिया। और श्रीनगर रनवे अगर आप नक्शा देखें तो विद रिस्पेक्ट टू पाकिस्तान सबसे आगे वाले बेसिस में आते हैं, जो कि मे भी कोई 50-60 किलोमीटर दूर एरियल दूर होगा। तो आप अपने हाईटेक एयरक्राफ्ट कभी इधर नहीं रखते, लेकिन आपको इसलिए करना पड़ा क्योंकि आपके जहाज़ों को समझ में नहीं आ रहे थे जाना क्या है, हमने करना क्या है, हमारी फॉर्मेशन की क्या हालत है। सो आई थिंक पाकिस्तान एयरफोर्स ने एक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है। और अगर हम ये मिरेकल नहीं है कि आप जहाज़ का सिस्टम ब्लॉक कर दें, और ये एक नई तारीख़ है, किस तरह से इसको आप करेंगे? क्योंकि और ये सिस्टम भी जो हम सुन रहे थे चीन से है, ये तो हमारा इंडिजिनस सिस्टम है, ये पाकिस्तान ने खुद डेवलप किया और पिछले 3 सालों में किया। और ना सिर्फ डेवलप किया, हमने इनको यानी कि प्रैक्टिस किया है। जो हमारे पायलट्स उस एनवायरनमेंट के अंदर थे तो उनके लिए वो एनवायरनमेंट नई नहीं थी। उन्होंने मेरे ख्याल एटलीस्ट 15-20 मरतबा यानी कि ये सारी चीज़ें एम्प्लॉय करके उनको पता था कि हमने क्या करना है। और मैं आपसे फुली एग्री करता हूँ कि इस वक्त जो है ना वो बैलेंस ऑफ पावर जो है वो कम्प्लीटली पाकिस्तान के फेवर में है। लेकिन
اگر آئی ایم شیور کہ آپ آگے بات کریں گی کہ ہمیں کسی چیز کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے. بالکل. کیونکہ ابھی بھی ایک اسٹیٹ آف وار تو ہے. ہاں, جس طرح چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, ہم لوگوں کو بہت ایز اے کنٹری کوشش رہنے کی ضرورت. ایک بات میں کنفرم کر لوں, پھر میں اپنے باقی پارٹیسپینٹ سے بھی بات کرتی ہوں. یہ کیا ابھی ایک اس ٹیکنالوجی کا جو ہمارے پاس ہے, جو انڈیجنس ہے, ہماری اپنی ہے, اس کا ہم نے صرف 1% یوز کیا آپ کے خیال میں؟ شاید ابھی اسپیس اور جو دیگر ہیں اس کے اندر ہم نے دیکھیے نا سرپرائزز ہیں اس کے اندر. ایک وہی میں یہ کہوں گا کہ ایک تو نا قوم کو یہ کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ نا کہ پی ایف کے آرسنل میں ابھی بھی ایسے کچھ ٹرکس ہیں جو انہوں نے ابھی تک انڈیا کے اوپر ظاہر نہیں کیے, جو آپ عموماً جیسے کانفلکٹ اگر لمبا کھنچتا تو ڈیفینیٹلی وہ ہوتے, لیکن ہم نے میرا خیال شاید 5% سے زیادہ اپنی کیپیبلٹی کو ابھی ڈسپلے نہیں کیا. اور یہی میرا خیال پاکستان ایئر فورس کی اسٹرینگتھ ہے کہ ہمارے انجینئرز, ہمارے پائلٹس, ہمارے ٹیکنیشینز وہ اتنے اچھے ہیں اور ہم ان کو اتنا کانفیڈنس دیتے ہیں. اور اب تو یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی یعنی آئی ٹی اور سائبر ونگ جو ہے, جو کہ ایکسکلوسیو ہے, جس نے کہ نیشنل کمانڈ سینٹر جو ہے وہ بنایا ہے, اس کی ڈیٹیل ہم شیئر کریں گے. اور ایک چیز میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے, جب ہم لوگ بھی تھے یہ چیزیں ڈسکس ہوتی تھیں, اس ڈگر کے اوپر ایئر فورس نے چلنا شروع کر دیا تھا, لیکن ایئر فورس کی جو پریزنٹ کمانڈ ہے, اسپیشلی دا چیف آف دی ایئر اسٹاف اور ان کے جو اسٹاف آفیسرز ہیں, ان کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے جیسے ہی حالات دیکھے کہ خراب ہو رہے ہیں, انہوں نے ان ساری چیزوں کو آپریشنلائز کیا, اپنے پائلٹس اور یعنی کہ جو ہمارے اوپر ایئر ڈیفنس کنٹرولرز تھے ان کو پریکٹس کرائی, اور جب موقع آیا تو پھر ہم نے ایک ایسی پرفارمنس دی کہ دنیا بھی اشش اور دنیا نے دیکھا. بالکل. نیاز صاحب آپ کیا کہیں گے؟ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ظاہر ہے کہ اس وقت کشمیر کا مسئلہ بھی سینٹر سٹیج پہ آ گیا ہے, نہ چاہتے ہوئے. اب دیکھیں روز صدر ٹرمپ کی طرف سے بات ہونا اس مسئلے کے اوپر, ہندوستان کو کہنا, پاکستان کو کہنا, دونوں کی لیڈرشپس کو, یعنی ظاہر ہے ان کے وزیر اعظم کو بھی اور ہمارے وزیر اعظم کو بھی برابر کی سطح کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ ان کے اوپر اعتماد ہے اور ان کی تعریف کی ہے. تو یہ کس طرف اشارہ کر رہا ہے آپ کے خیال؟ دیکھیں امریکہ کا تو ایک ڈیفرنٹ طرح کا رول ہے. دیکھیں جس وقت جنگ آغاز ہوا تو کیا بیان تھا کہ یہ تو نیشن ہے ساتھ, یہ تو ہزاروں سال سے لڑتی رہی ہیں, یہ لڑتے رہیں گے, ٹھیک ہے. جب آپ کا پلڑا بھاری ہوا تو تب جنگ بندی کا اعلان ہو جاتا ہے. تو میں زیادہ اس کو اس طرح سے نہیں پازیٹیولی لوں گا, میں اس کو ڈیفرنٹلی لوں گا. میرا یہ ہے کہ ہمیں آج بھی الرٹ رہنا پڑے گا. دیکھیں مودی کب پرائم منسٹر بنا ہے؟ مودی کو ابھی پہلا سال ہوا ہے, ابھی اس کی 2029 تک ٹرم بقایا ہے. اور آر ایس ایس کی جو آئیڈیالوجی ہے جو پیچھے اس کو پش کر رہی ہے وہ ایتھنک کلینزنگ کی آئیڈیالوجی ہے. مسلمانوں کو وہ دیکھ نہیں سکتا. ہم آج کہیں کہ ہمارے پاس سپیریورٹی ہے, بالکل ہوگی, مگر دیکھیں نیوکلیئر ڈیٹرنس بھی تھا. نیوکلیئر ڈیٹرنس کے باوجود مودی آگے گیا. اگر آپ دیکھیں بالا کوٹ کے بعد اس نے پھر بھی کوشش کی امپروومنٹ کی. 2019 میں اس نے فیصلہ کیا, اس نے $8 بلین انویسٹ کر کے 36 رفائل خریدے. اگر 2021 میں اس وقت عمران خان اسٹریٹیجک ڈیسیجن نہ لیتے, J-10C نہ انڈکٹ کرتے اور اپ گریڈ نہ کرتے اپنے J-17 کو 5th جنریشن کی طرف لے جانے کی کوشش نہ کرتے, تو حالات برعکس ہوتے. آج بھی وہ ٹائم آ گیا ہے کہ آپ نے ایک اور لیپ لینا ہے, اور اس لیپ لینے کے لیے آپ کو اسٹریٹیجک ڈیسیجن لینے پڑیں گے. کیونکہ اگر انڈیا جیسے ملک کے ساتھ ہے تو کیوں نہیں آج آپ سر جوڑ کے کوشش کرتے کہ جی ہمیں نیوکلیئر سب مرینز کی طرف جانا ہے, ہمارے پاس سیکنڈ اسٹرائک کیپیبلٹی ہونی چاہیے. ہمیں بہت کچھ اور ابھی کرنا پڑے گا. ہم اگر ان 5 دنوں سے خوش ہو جائیں تو دیکھیں خوش ہونا ضرور بنتا ہے, قوم کو خوش بھی ہونا چاہیے, میں یہ نہیں کہہ رہا, مگر یہ دیکھیں یہ بیسیکلی تھریڈز آف ایسکلیشن تھی. یہ ابھی کنونشنل وار تو شروع ہی نہیں ہوئی. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ پرائم منسٹر مودی جو ہیں وہ ایک نئی چال بھی چل سکتے ہیں, جو کل انہوں نے ٹویٹ کیا بھی, انہوں نے کہا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ نمبرز کا ہے تو یہ سکور کے اوپر ابھی مت جائیں, ابھی تو ایک ہماری فتح ہمارے انتظار میں ہے وغیرہ وغیرہ. اور اس کی سوچ ابھی بھی وہی بقایا ہے. دیکھیں سوچ سے وہ نہیں ہٹ رہا, وہ آج بھی آپ کو دھمکی لگا رہا ہے. دھمکی کیا لگا رہا ہے کہ جی دہشت گردی ہوئی تو ہم اسی طرح جواب دیں گے. بھئی تم جواب دو ہمیں. جعفر ایکسپریس ہوا, تمہارا دینا بنتا ہے. بلوچستان میں تمہارے سرونگ آفیسرز پکڑے گئے ہیں, تو کیا اس میں ہمارا جواب نہیں بنتا؟ ادھر پولیٹیکل لیڈرشپ کا رول ہے کہ خاموشی نہ رکھیں, ڈائریکٹ انہیں اگریسیولی ٹیک اپ آن کریں کہ اس چیز کا جواب دیں کہ اگر ہمارے ہاں دہشت گردی ہوئی, بلوچستان میں کوئی واقعہ ہوا, تو پھر ہم کچھ نہ کچھ کریں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ہماری لیڈرشپ خاموش ہے اس وقت؟ دیکھیں خاموشی تو ڈیڈ سائلنس رہی. یہ تو دیکھیں ایک اوور آل پوائنٹ سکورنگ کی بات نہیں کر رہا. دیکھیں 5 دن کی سائلنس نے ہمیں کاسٹ کیا ہے. دیکھیں اس نے ہماری مسجدوں کو اٹیک کیا ہے, اس نے مدرسوں پہ حملہ کیا ہے, ہماری سویلینز کا نقصان ہوا ہے.
उससे कतई नज़र कि हमने भरपूर जवाब दिया, मगर ये नुकसान भी तो है, इतनी तो उसने जुर्रत की है, मगर उसमें अगर आप देखें स्ट्रेटेजिकली हमने मोदी का नाम लेना फ्लोर ऑफ द हाउस पे पसंद ही नहीं किया। अब ये चीज़ें ये सवाल, ये तो आप नवाज शरीफ साहब की तरफ इशारा कर रहे हैं ना कि नवाज शरीफ साहब का तो ओवरऑल ही प्राइम मिनिस्टर की भी स्पीच उठा लें फ्लोर ऑफ द हाउस पे, ना उन्होंने आरएसएस का नाम लिया ना काउंटर का बात किया। ये तो इस वक्त जो है ना फौज ने, एयरफोर्स ने एक भरपूर फैसला कर लिया कि हमने जवाब देना है। आपको पॉलिटिकल लीडरशिप का कोई रोल इसमें प्राइम मिनिस्टर का नजर नहीं दिनों में तो गायब रही, मतलब फिर भी आपको लगता है कि उनका कोई किरदार प्राइम मिनिस्टर का नहीं था? देखें ओवरऑल कहीं जस्टिफाई बता दें ना कि क्या रोल था, रोल क्या बनता था। देखें फौरन बनता है OIC बुलाएं, ठीक है ना, करें, मुसलमान ममालिक में अपना केस लेके जाएं कि हमारे साथ ये ज्यादती और क्यों हो रही है, ये उसकी कंटिन्यूटी है जो इसराइल फ़लस्तीन के साथ कर रहा है और ये उसका फॉल आउट इधर आ रहा है, मगर ये इन चीज़ों पे अभी नहीं करेंगे। अच्छा, सलामती कमेटी का इजलास तो वैसे हुआ था ना, वो तो हुआ, मगर इख्तियारात जिधर जाने चाहिए थे वो चले गए। अच्छा, और कौमी क़यादत में आपकी जमात ने भी आने से इनकार किया, इसलिए उनका लंच भी फिर कैंसिल कर दिया गया, ये भी दुरुस्त बात है? इसका मुझे आइडिया नहीं है। ये तो खैर कल मैंने मौलाना को इंटरव्यू किया था, उन्होंने ये बात कही। डॉक्टर साहब क्यों नहीं कर सके? बैरिस्टर साहब का ये कहना है कि आप लोग प्रॉम्प्ट एक्शन जो है वो नहीं ले सके, पॉलिटिकली मोटिवेट नहीं कर सके आप चीज़ों को, और फिर नवाज शरीफ साहब ने जो है वो मोदी साहब को जो है उन पर तनकीद नहीं की। क्या कहेंगे इस पर आप? मुझे बड़ी अजीब सी बात लग रही है। मैं तो इन सवालात को डिग्निफाई नहीं करना चाहूँगा, बिकॉज़ मुझे तो जिस तरह की फ़तह अल्लाह ने दी, हमें दी अल्लाह ने फ़तह है, कुछ भी हो सकता है जंग में। तो मैं तो समझता हूँ कि उस फ़तह के बाद उसको इस तरह मिलाइन करने की कोशिश करना, मुझे तो महसूस नहीं होता कि इसका कोई जवाब भी देना चाहिए। इसका जो जवाब था वो दे दिया गया है और वो जवाब दुनिया के सामने है। वो जितनी मिथ्स थी कि कन्वेंशनल वॉरफेयर में हमारी दुगनी बड़ी आर्मी, हमारे पास 3 गुना ज़्यादा जहाज़, वो मिथ बस्ट होकर चूर चूर हो गई है। वो जो तमाम मिथ थी, जो ख़ुद मोदी साहब ने फरमाया था कि अगर हमारे पास राफ़ेल होता, जब पिछली दफ़ा 2 जहाज़ गिरे थे, तो हम ये कर देते, तो इस दफ़ा तो चिड़ियों की तरह गिर रहे थे राफ़ेल आसमान से। और जो उनका दावा था कि पता नहीं S-400 या क्या नामुराद चीज़ है, कोई दिफा है, कोई शील्ड है, कोई चिड़िया नहीं आ सकती, कोई पत्थर नहीं आ सकता, और 4-4, 5-5 घंटे दिल्ली के ऊपर फड़फड़ाते रहे वो पाकिस्तान के ड्रोन, गिरा नहीं सके। और जिस चौकी को हमने निशाना बनाना चाहा, जिस अड्डे को हमने निशाना बनाना चाहा, हमारे मिसाइल गए, निशाना बनाया और तबाह कर दिया। ऐसी फतह के बाद इस तरह का तफरीका या इस तरह की तफरीका की बात करने की, ये कोई इनकी बात थोड़ी थी, ये तो उनकी बात थी, या उनकी बात थोड़ी थी, ये तो इनकी बात थी। मैं तो समझता हूँ हमारी भी थी, इनकी भी बात थी। मैंने तो शुक्रिया अदा किया उन तमाम जमातों का जो हमारी हलीफ थी और उन तमाम जमातों का जो हमारी हरीफ थी। और PTI आपके साथ थी? जी, मैं ज़रा बात, उन्होंने जो बातें की उनका जवाब दे रहा हूँ, क्योंकि आपने मेरे से पूछा है तो जवाब दे रहा हूँ, ना पूछती तो मैं इस पर तबसरा ही नहीं करता। और मैंने PTI का नाम लेके कहा ये कि आपका रवैया जो है काबिल तहसीन है सबका। और मैं तो दावा करता रहा हूँ इंटरनेशनल मीडिया पे कि आप हमारी नहीं, सिर्फ असेंबली में होने वाली तमाम तकारीर उठा के देख लें और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारी आपस का जो निफाक है या आपस की जो हम एक दूसरे से सियासी इख्तलाफ करते हैं, उसके बावजूद जब मुल्क की सलामती का जिक्र आता है तो मुल्क की सलामती जो है उस पर सब इकट्ठे हो जाते हैं। मेरा तो ये दावा है इस कॉन्वर्सेशन से पहले कि इनके वज़ीर आज़म ने क्या किया और मैं कहूँ तुम्हारे वज़ीर आज़म ने क्या किया था और किसने कहा था अब क्या करूँ, जंग कर दूँ, या किसके बातें जो हुई थी। लेकिन मैं समझता हूँ ये कोई मुनासिब मौका ही नहीं है ऐसी बात करने का। ये कौमी यकजहती की फिजा। दूसरी बात ये है कि इस वक्त जो गुफ्तगू करनी चाहिए वो शक पे नहीं करनी चाहिए, एतमाद से करनी चाहिए। बिल्कुल। लेकिन क्योंकि जिस तरह एयर मार्शल साहब ने कहा है, वो एतमाद के लिए हमने जंग लड़ी है और हमने उस एतमाद को अर्न किया है। तो अब डरना कि दोबारा से कर देगा, पहले से कर देगा, नीचे से तो कर ले, अभी भी तो किया ही है, और क्या कर लेगा। इस वजह से इस वक्त कौम में, हम में भी, हमारी अपोजिशन में भी, हमारी अफवाज में भी, सिर्फ एक अवाम में भी एक ही चीज़ है जो नज़र आती है और वो है एतमाद। बिल्कुल बिल्कुल। दूसरी बात यह है कि गरूर नहीं है, हम किसी गरूर की जगह से बात नहीं कर रहे, फ़ख्र की जगह से बात कर रहे हैं कि हमें फ़ख्र है उन तमाम लोगों पे सही बात जिन्होंने शहादतें दी हैं।
اب اس کو چینلائز کیسے کرنا ہے؟ اس کو یہ جو قومی یکجہتی ہے یہ نیشنلزم ہے، اس کو چینلائز کیسے؟ بات یہ ہے کہ ابھی تو جنگ ختم ہوئی ہے تو آج یہ گفتگو شروع ہو گئی ہے، تو اس کا تو اب میں نے تو گفتگو شروع نہیں کی ہے، میں نے تو کہا ہے قابل تحسین ہے رویہ، میں نے تو پی ٹی آئی کا نام لے کے تعریف کی ہے، لیکن اگر آپ آج کے دن سمجھتے ہیں کہ دوبارہ سے آپ نے پولیٹیکل تھیٹر کھڑا کرنا ہے تو کر لیں، کیا مسئلہ ہے؟ جو آپ کہیں گے اسی طرح کی بات ہم کر دیں گے۔ وہ تو عمران خان صاحب کا آپ نے سٹیٹمنٹ پڑھا ہے نا، ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی ان کا ایک پیغام ان کی فیملی کے یا ان کے وکلاء کے ذریعے سے آیا ہے، پھر انہوں نے میں نے نہیں پڑھا، بتائیے کیا ہے؟ اس میں انہوں نے کافی فضائیہ کی تعریف کی ہے پاکستانی فورس کی۔ بس پھر بات تو پھر اگر سب کی تعریف کی ہے تو پھر یہ جو گفتگو ہم کر رہے ہیں اس کی کوئی گنجائش اس وقت نہیں ہے، اور یہ کہنا کہ نہیں ان کا کیا تعلق تھا، ان کا کیا تعلق تھا، ہم نے تو آپ کا تعلق بھی جوڑ دیا، آپ تو ایگزیکٹو میں بھی نہیں ہیں، ہم نے تو آپ کو بھی کہا قابل تحسین ہے، حالانکہ آپ تو اس وقت کسی لنچ پہ آئے، کسی لنچ پہ نہیں آئے، کسی میٹنگ میں آئے، کسی میٹنگ میں نہیں آئے، ہم نے پھر بھی آپ کو سلام کیا، ہم نے تو نہیں کہا کہ اگر آپ نے ہی مجھے بتایا ابھی آپ کے سامنے مولانا فضل الرحمان صاحب بات کر کے گئے ہیں جی، اس سے پہلے کسی ایک اور میٹنگ میں دعوت کسی اور میں دی تھی پہلے جس میں نہیں تشریف لائے تھے جی، تو لیکن میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے یہ ہمارے بھائی ہیں، اور مجھے یہ یقین ہے کہ جتنا دل ہمارا دھڑکتا ہے ملک کے لیے اتنا ہی ان کا دھڑکتا ہے، مجھے تو ابھی بھی یقین ہے کہ اگر کل دوبارہ کوئی چیز ہوتی خراب تو یہ پھر ہمارے ساتھ اسی طرح کھڑے ہوں گے، یقین ہے مجھے اس بات کا، تو میں سمجھتا ہوں لیکن اس کے لیے کچھ آپ کو بھی اقدامات کرنے پڑیں گے۔ اقدامات تو ہم کر رہے ہیں، پولیٹیکل جو انوائرمنٹ ہے کوئی بھی بات نہیں کرنا چاہتا، میں خیال ہے بیرسٹر صاحب بھی اس طرح بات نہیں کر رہے، ہم بھی نہیں کر رہے، مگر کچھ ایسی چیزیں تو جی آپ مجھے بتائیں نا، آپ کا سوال پوچھیں تو میں جواب دوں، میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پارلیمان چل رہی ہے، پارلیمان کے اندر ڈیبیٹس ہو رہی ہیں، پارلیمان میں ہماری نوک جھوک بھی ہوتی ہے، پارلیمان کی کمیٹیز بھی ان ایکشن ہیں، پارلیمان کے اندر پی اے سی کے اندر بھی یہی اپنا کبھی بندہ لگاتے ہیں کبھی ہٹاتے ہیں، سب لوگ حاضر ہیں ملک کی خدمت کے لیے، پارلیمانی نظام چل رہا ہے، وہ جگہ جہاں پہ تمام سیاسی جماعتوں نے ایک دوسرے نوک جھوک بھی کرنی ہے، پالیسیز بھی بنانی ہیں، وہ تمام فعال ہیں، سب چل رہی ہیں، واحد چیز جس کے اوپر ایک تھوڑی سی ٹینشن پیدا ہوتی ہے وہ خان صاحب کے مقدمات ہیں یا ان کی سزا ہے، یعنی جب یہ تمام معاملہ چل بھی رہا تھا تو اس میں ٹی وی پروگرام پر بات جنگ کی ہو رہی ہوتی تھی، اس سے ذرا پہلے تو بات یہ ہو جاتی کہ آپ خان صاحب کو لے آئیں، تو میں کہتا تھا پارلیمان تو چل رہی ہے، پارلیمان میں تو آپ تقاریر کر رہے ہیں، وہ کہتے تھے اے پی سی کر لیں، تو میں کہتا تھا مگر واٹ اباؤٹ دا پارلیمنٹ، یا تو آپ کہیں کہ پارلیمنٹ میں سیاسی جماعتیں موجود نہیں ہیں، پارلیمنٹ میں سب سے بڑی پریزنس جو ہے وہ انہی کے مطابق پی ٹی آئی کی ہے، اور ایکٹیو ہے اور فعال ہے اور پارلیمان میں آ رہے ہیں اور کمیٹیز میں جا رہے ہیں، مگر عمران خان صاحب کا ذکر کر کے وہ ایک تھوڑی سی پولیٹیکل ٹینشن پیدا کرنے کے لیے جنگ کی صورت میں بھی ہمیں بار بار کہہ رہے تھے کہ نہیں اے پی سی بلائیں، جب میں کہتا تھا آپ کہہ دیں کہ خان صاحب اگر نہیں بھی ہوں گے تو اے پی سی کر لیتا، نہیں یہ کیا بات ہوئی بھائی، یہ کیا بات ہوئی، تو بات یہ ہے۔ اچھا اس کے اوپر کیونکہ جو آپ نے بات کی ہے بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے آپ کے چیئرمین ہیں، اگر چیئرمین کو اگر بلایا جاتا ہے اور وہ نہیں آتے ہیں کہ عمران خان صاحب یعنی ان کی پرمیشن نہیں ہوتی ان کو، تو پھر آپ اس کو کس نظر سے دیکھیں گے اس طرح کے جنگی ماحول میں؟ مطلب دیکھیں جنگی ماحول میں تو قوم نے، تحریک انصاف نے، ساروں نے ifs and buts والی سپورٹ نہیں دی، all and out سپورٹ دی ہے، مگر کہیں کہ آپ اس کی آڑ میں باقی چیزوں کو آپ گول کر دیں تو ایسا بھی نہیں ہوئے گا، ٹھیک ہے، جنگ کا ماحول گزر گیا، آج آپ کو سول لبرٹیز، سول رائٹ ریسٹور کرنے پڑیں گے، آپ نے اسی جنگ کے دوران ہمارے ایم این ایز کی تذلیل کی اڈیالہ کے باہر، انہیں ڈنڈے برسائے، اسی پنجاب پولیس کے ذریعے، ہم نے اف کی نہیں کی نا، اس وقت نہیں اٹھایا۔ آپ کے بھی کچھ سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو ہیں وہ بہت خلاف چلتے ہیں، اسی ماحول میں باقی سب نے کیا، اسی ماحول میں آپ نے دیکھا اور بھی کافی سارے کام ہوئے، فیصلہ آیا ملٹری کورٹس والا، ٹھیک ہے، اب وہ ایک بہت بڑی بار آگئی، کیا ہم اس کے خلاف نہیں بولیں گے؟ کیا ہم کہیں گے وہ فیصلہ غلط نہیں ہے؟ کیا ہم اس چیز کو ابینڈن کر دیں؟ آپ کہیں قومی کنسنسس میں، دیکھیں کنسنسس ہے، دفاعی محاذ پہ بالکل کنسنسس ہے، ملک پہ اس طرح کا مشکل واقع آئے گا پھر ہم ایف اینڈ بٹس کے بغیر ساتھ کھڑے ہوں گے، مگر یہ نہیں ہوگا کہ نارمل حالات میں آپ کہیں کہ آپ ہمارے حقوق بھی سلب کر لیں، آپ اس پارلیمان کی بات کریں جس کا اپنا وجود ڈاؤٹ فل ہو، جس میں بندے بٹھائے گئے ہوں اور
آج تک اس کا مینڈیٹ کلیئر نہ ہوا ہو، آپ کہیں کہ اس پارلیمان کو ہم بالکل سپریم مان لیں، تو ایسے بھی نہیں ہوگا۔ بات ہے کہ پولیٹیکل فورسز جن کو آپ نے ایلیمنیٹ کیا ہوا ہے، اس پروسیس سے باہر کیا ہوا ہے، عقل مندی یہی کہتی ہے آج موقع اچھا ہے، اے پی سی بلائیں، ان ساری فورسز کو گیدر کریں لیکن آپ کہتے ہیں اے پی سی ہمیں عمران خان صاحب کے بغیر منظور نہیں ہے، آپ یہ کہتے ہیں وہ جبکہ جیل میں ہیں، تو جیل میں وہ کیوں ہیں؟ بات ہے آپ نے خود ذاتی نوعیت کے مقدمے بنائے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، القادر ٹرسٹ کا مقدمہ، ٹھیک ہے، 7 سال کی سزا ہے، کوئی اور ملزم ہوتا اور کسی طرح جیسے 7 سال کی سزا ہوتی، کیا وہ 2 سال سے اندر قید رہتا؟ ایز آف رائٹ سزا سسپینڈ ہو جانی تھی۔ 5 مئی کے 5 کیسز میں جن کی سماعت نہیں ہونے دے رہے، کبھی بہانہ کرتے ہیں جی ریکارڈ سپریم کورٹ پیش ہے، کبھی کدھر ہے، آپ نے ڈیلیئنگ ٹیکٹکس کے ذریعے عمران خان کو اندر رکھا ہے، یا تو ہونا کہ جینوئنلی رکھا ہوا ہو، وہ والی صورتحال ہے نہیں۔ اب ایسے ماحول میں مارشل صاحب، جو ظاہر ہے کہ پاکستان کو کنسنسس چاہیے، کشمیر پہ بھی آگے بڑھنا ہے، تو بھی ایک اتفاق رائے چاہیے ہوگا نا۔ اب پریزیڈنٹ ٹرمپ بار بار کہے جا رہے ہیں، خیر انہوں نے پاکستان کی اور ہندوستان دونوں کی لیڈرشپ پہ اعتماد کیا ہے، دونوں کے وزرائے اعظم پہ کیا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بحث برائے بحث رہے گی، یا ہم کوئی ایک متفقہ حکمت عملی بنا کے قومی سطح کے اوپر آگے بڑھ سکتے ہیں؟ میرے خیال میں تو ہمارے ملک میں نا کچھ ایسے ایشوز ہیں جن کے اوپر کوئی کنفیوژن نہیں ہے، اور کشمیر ان میں سے ایک ہے، ٹھیک ہے نا۔ دوسری یہ ہے کہ ہمارے پاس فورمز، ہم نے نیشنل لیول پہ ایسے ہیں ہمارے پاس، جیسے نیشنل سیکیورٹی کونسل ہے، اور کہ جہاں جو اس طرح کے ایشوز ہیں وہ ڈیبیٹ ہو سکتے ہیں، ایک نیشنل کنسنسس جنریٹ کیا جائے، یعنی کہ وہاں سے آپ ایک لائحہ عمل طے کریں، اس کو نیشنل اسمبلی میں لے آئیں اور اس کو ایک اپروو کروا لیں، اور اس کو وہ پھر ایک پرائم منسٹر کے پاس ایک مینڈیٹ ہوگا، اس کو لے کے جا کے کسی جو نیگوشیٹنگ ٹیبل کے اوپر جب آپ بیٹھیں گے تو وہ آپ کے پاس ایک پوری نیشن کی بیکنگ آپ کے پیچھے ہوگی۔ دیکھیے کشمیر جو ہے نا، آئی تھنک اس والے انسیڈنٹس کا، یہ جو پہلگام انسیڈنٹ ہے، اس کا جو سب سے بڑا فائدہ ہوا ہے نا، وہ یہ ہوا ہے کہ 2019 میں جو بی جے پی گورنمنٹ نے 370 ایبروگیٹ کر کے کشمیر کو ایک نان ایشو بنا دیا تھا، 5 اگست کو کشمیر دوبارہ سینٹر سٹیج پر آ گیا ہے، اور اب پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ جی کہ اس علاقے میں امن اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کشمیر کا ایشو ریزالو نہ ہو۔ تو ہمیں اب ایکچولی 2 فرنٹس کے اوپر محنت کرنی چاہیے۔ ایک تو ہمیں اپنے آپ کو، اپنی ریڈینس کو ڈاؤن گریڈ نہیں کرنا چاہیے۔ آئی ایم شیور کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل اور ہماری جو پولیٹیکل اور ملٹری لیڈرشپ ہے وہ اس کے اوپر آپس میں بات کر رہے ہوں گے، کیونکہ جس طرح ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، جس طرح اکراس دا بارڈر سے سگنلز آ رہے ہیں، ایک فیلنگ سی ہوتی ہے جس کو کہ 2 سے 4 ہفتے کے اندر وہ کچھ نہ کچھ ضرور کریں گے۔ آپ کو لگتا ہے ابھی بھی کہ میری ریڈنگ یہ ہے کہ وہ کریں گے، کیونکہ دیکھیے یہ کانفلکٹ اسما جو ہے نا، اٹ ہیز فنشڈ آن اے نوشن آف وکٹری فار پاکستان اینڈ اے نوشن آف ڈیفیٹ فار انڈیا، اور یہ صرف ہمارے درمیان نہیں ہے، پوری دنیا کا جو میڈیا آپ اٹھا کے دیکھ لیں، پوری دنیا کے گورنمنٹ جو سپوکس پرسنز ہیں ان کے ریمارکس دیکھ لیں، سب نے کہے کہ جی کہ پاکستان ہیز ڈن ویری ویل اینڈ انڈیا ہیز سفرڈ گریٹ لاسز، ٹھیک ہے نا۔ سو وہ ان کے لیے ذرا یہ ایک بہت ڈیفیکلٹ سچویشن بنتی جا رہی ہے۔ بالکل، اس پہ آپ مکمل کر لیجئے، ٹھیک ہے نا۔ اور جو دوسری چیز ہے نا جس کے اوپر ہمیں لٹرلی محنت کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ جی کہ کیا کہتے ہیں کہ جو ہمارے میجر ایشوز ہیں، لائک کشمیر، لائک واٹر، لائک شملہ ایگریمنٹ، لائک اور جو بھی ہیں، اور ہمارے مسائل کا لینڈسکیپ بھی بدل گیا، اب دیکھا جائے تو ہمیں ان کے اوپر ایک نیشنل بیانیہ بنانا چاہیے۔ بالکل، اور وہ نیشنل بیانیہ بنانے کے لیے اس کی انڈرسٹینڈنگ سب کی ہم آہنگی ہونی ضروری ہے۔ وہ کیسے ہوگی؟ یہی ہمارا جو نیشنلزم اس وقت ہے، قومی یکجہتی ہے، اس کو، اس کی بقا، اس وقت جو نیریٹو ہے اس کو کیسے بچانا ہے؟ یہ میں سوال بریک کے بعد۔ آئی بلیو کہ آئی تھنک پیٹریوٹس آر ایوری ویئر، اور اگر سیریسلی بیٹھیں گے تو بیانیہ بن جائے گا، اور اس کو ابھی تو بنا ہوا ہے، اس کو بچانا کیسے ہے، یہ سب سے بڑا چیلنج ہے پولیٹیکل لیڈرشپ کے لیے۔ میں بریک لوں گی، بریک کے بعد جو اے مارشل صاحب کہہ رہے ہیں کہ مودی سرکار جو ہے وہ ایک چال اور ضرور چلے گی، پاکستان کا امن ابھی بھی خطرے میں ہے، اور بالکل ظاہر ہے جس طرح سے خطرات منڈلا رہے ہیں اس وقت، تو اس میں ایک قومی یکجہتی کی کیسے ضرورت ہے۔ پھر عمران خان صاحب کے صاحبزادے پہلی بار منظر عام پر آئے ہیں، جو ابھی بیرسٹر صاحب بات کر رہے تھے ان کی رہائی کے حوالے سے، کیا اس کے اوپر کیا کوئی اثر پڑے گا، اور نئی حکمت عملی پاکستان تحریک انصاف لے کے آ رہی ہے؟ بریک کے بعد سے بات کریں گے۔
वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, अब ये जो ट्रंप साहब ने पाकिस्तानी लीडरशिप के ऊपर और इंडिया की लीडरशिप पे एतमाद का इजहार किया है, ज़ाहिर है कि यहाँ पे पॉलिटिकल इख्तलाफात हैं, सब कुछ है, क्या उनका इशारा किसकी तरफ है? क्या वज़ीर आज़म को कह रहे हैं वो, या हमारी आर्मी चीफ को कह रहे हैं, या हमारे एयर चीफ को कह रहे हैं? क्या इसको किस तरह से इंटरप्रेट आप करते हैं? देखिए, कौमों की ज़िंदगी में जब भी इस तरह के फैसला कुन मराहिल और मौक़े आएँ तो कौम का सिर्फ एक मकसद होना चाहिए कि इस फैसले के बाद जो अगला फैसला है उसमें जो हमारे स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस हैं वो बढ़ जाएं, घट ना जाएं, यानी हम किसी बंद गली में ना चले जाएं। तो अभी ये फतह जिसे हम फतह कह रहे हैं, इसने हमारे लिए बहुत से रास्ते खोल दिए हैं। अब उन रास्तों से फ़ायदा उठाना जो है वो सियासी क़यादत और डिप्लोमेटिक निगोशिएशंस का काम है। ये जो ट्रंप साहब भी कुछ अरसा पहले तक प्रेसिडेंट सदर ट्रंप कह रहे थे कि ये तो पाकिस्तान का मामला है, पाकिस्तान जाने, मगर फिर उन्होंने कहा कि नहीं, ये तो खित्ते का मामला और शायद दुनिया का मामला है, तो हमें उसमें एक मौसर और मस्बत किरदार अदा करना चाहिए, जो उन्होंने और सऊदी अरेबिया ने और दीगर ममालिक तुर्किया ने, यूएई ने, कतर ने और हमारे दूसरे दोस्त जो ममालिक हैं, सब ने उस स्पेस में, जब वो स्पेस खुली, और स्पेस खुली हमारी फ़ौज की वजह से, जब वो स्पेस खुली तो रास्ते खुल गए। अब उन रास्तों को मजदूद करना तो मकसद नहीं है। तो अब हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी है कि हम वो फैसले करें और वो तरीक़ा कार अपनाएं जिसमें पाकिस्तान के लॉन्ग टर्म मकासद जो हैं वो हम अचीव करें। हमारा शॉर्ट टर्म मकसद, वो है पानी का मसला, शॉर्ट टर्म हमारा मकसद जो था वो ये था कि अल्लाह हमें फ़तह नसीब करें और उसके बाद जंग ना बढ़े, ताकि हमारे खित्ते के, हमारे नहीं उनके भी बेशुमार गरीब, तो ऐसे बिला वजह तो हमने कोई गरीब लोगों के को नहीं पामाल करना, बिलखसूस अपने बच्चों की तो हिफाजत, अपने गरीब लोगों की हिफाजत, अपनी तरक्की का सफ़ा, अपनी मुआशी तरक्की, हमने तो उस पर जाना है सफ़र पे। बिल्कुल, मगर आपको लगता है कि दुनिया चूंकि ताकतवर के साथ होती है, तो ये जो ट्रंप साहब ने इंडिया और पाकिस्तान को बराबर की नज़र से देखा जी, तो मैं यही बता रहा हूँ ना कि एक रास्ता खुल गया ना। अब शॉर्ट टर्म तो हो गई, अल्लाह ने फतह नसीब कर दी और एक सीज़ फायर हो गया। अब मीडियम टर्म में हमने पानी का मामला हल करना है, जिसकी वायलेशन वो कर रहे थे, और हमारे नुक्ते नज़र से ये जो पहलगाम था, क्योंकि ट्रीटी को तो वो पहले से वायलेट कर रहे थे, तो भाई अगर ट्रीटी से निकलने या उसको मुअत्तल करने का फैसला पहलगाम का नतीजा है, तो क्या आपको पता था कि पहलगाम हो जाएगा? क्योंकि ट्रीटी के जो स्टिपुलेशंस हैं वो तो 2 साल से आप वायलेट कर रहे हैं, सिर्फ आपने नाम मुअत्तल नहीं लिया, वरना तो आप किसी उसके कायदे को मान ही नहीं रहे थे। ना आप अपना कमिश्नर भेज रहे थे, ना आप पानी की इंफॉर्मेशन दे रहे थे, ना आप टेस्ट कर रहे थे वो तमाम आलात जो लगे होते हैं पानी फ्लो को, दोनों मुल्क आके एक दूसरे का देखें, तो ट्रीटी को तो वो हम दावत दे रहे थे, वो वायलेट कर रहे थे। तो अब रास्ता खुला है कि दोबारा से एक रास्ता खोल के पानी के मसले को लॉन्ग टर्म हल किया जाए। ये मीडियम टर्म है सही, लेकिन अगर ये हल भी कर लिया जाए तो जो रूट कॉज है लॉन्ग टर्म में वो तो कश्मीर है। अब अल्लाह का करना ऐसा है कि वो तमाम मामलात पानी के भी, कश्मीर के भी बैनुल अक़वामी सतह पे भी आ गए हैं, यानी डिप्लोमेसी और निगोशिएशंस का एक थिएटर खड़ा हो गया है, और कश्मीर का मसला भी दोबारा से सेंटर स्टेज आ गया, जिसपे आज से कुछ दिन पहले तक तो वो कह रहे थे कि बात ही नहीं हो सकती। अब प्रेसिडेंट ट्रंप हो गया, स्टेटस बदल दिया, डेमोग्राफी चेंज कर दी, जिनको उन्होंने कहा कि हमारा तस्फिया करवाएं, ये जंग रुकवाएं, उन्हीं ने कश्मीर का जिक्र किया, हमने तो नहीं पहले कश्मीर का जिक्र किया। इसका मतलब है जिस चीज को मैं स्ट्रेटेजिक स्पेस कह रहा हूं वो खुल गई है। ठीक बात है, और उसको अब आगे बढ़ के पाकिस्तान के फायदे में लेकर जाना, ये इम्पोर्टेंट है। हम इंशाल्लाह बिल्कुल ये कैसे करना है, क्योंकि 3 हम बात कर रहे हैं, पानी अब सर फहरिस्त हो गया, साथ ही साथ में कश्मीर भी आ गया, मगर ये क्या आप मोदी को लेके आ पाएंगे? क्योंकि ट्रंप साहब कह रहे हैं उनकी अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स इस वक्त जो है वो बिल्कुल अपसेट है, वो उसके खिलाफ हो गई है मोदी साहब के। क्या ये वो गलती है जो कि पहलगाम की सूरत में हिंदुस्तान ने कर ली है? हम इसका फ़ायदा कैसे उठा सकते? मैं मुसद्दिक मलिक साहब से फुली एग्री करूंगा इस चीज़ के ऊपर के जो इस इलाके में जो बैलेंस ऑफ पावर है ना, वो जो बिग पावर्स दैट बी थी, उनकी ख्वाहिश थी कि इस इलाके में
انڈیا جو ہے وہ پولیس مین کا کردار ادا کرے, وہ چائنا کو بھی سنبھالے, اور جتنی چھوٹی چھوٹی سٹیٹس اس کے ارد گرد ہیں, لائک پاکستان, لائک بھوٹان, لائک سری لنکا, لائک بنگلہ دیش, وہ سارے اس کی ویسل سٹیٹس بنیں اور وہ اس علاقے کو کنٹرول کریں انڈیا کے تھرو. اس علاقے کا اسرائیل بن جائے. جی, لیکن اس کانفلکٹ سے ایک چیز اب ان کو بالکل کلیئر ہوگی کہ وہ اس علاقے کے اندر کچھ نہیں کر سکتے جب تک پاکستان اور چائنا آن بورڈ نہ ہو. اور دیکھیے آج تک چائنیز نے اپنے ویپنز کو استعمال نہیں کیا, ان کے ویپنز کو استعمال ہمیشہ امپلوئے پاکستان نے کیا, اور ہم نے جس بہترین طریقے سے ان کو امپلوئے کیا, they have become a force to be reckoned with. ٹھیک ہے نا. سو اب ہمیں یہ جب کہ بیلنس آف پاور ہماری فیور میں ٹلٹ ہو گیا ہے, تو اب ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہیں فرام اے پوزیشن آف اسٹرینتھ نیگوشیٹنگ ٹیبل کے اوپر بیٹھے. دیکھیے آپ نے بالکل صحیح اشارہ کیا کہ انہوں نے وہاں ڈیموگرافی چینج کرنے کی کوشش کی, انہوں نے 3 لاکھ سے فوج بڑھا کے 9 لاکھ, کوئی 7 لاکھ کہتے ہیں, کوئی 9 لاکھ کہتے ہیں, وہ 9 لاکھ فوج انہوں نے ادھر پہنچا دی. انہوں نے کیا کہتے ہیں کشمیریوں کو بالکل جس کو کہتے ہیں نا سپریس کر کے رکھ دیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے پہلگام کے تھرو ان کو نا بالکل ایکسپوز کر دیا. آج پوری دنیا اس بات پہ کنونسڈ ہے کہ پہلگام واز اے فالس فلیگ آپریشن. یہ انڈیا نے صرف اس لیے کیا تھا کہ وہ پاکستان کو ایک سبق سکھانا چاہتا تھا. اب جب پاکستان نے ان کو سبق سکھا دیا ہے, تو اب ہے کہ ہم جب کشمیر کے اوپر بیٹھیں تو جو ہمارا نیشنل سٹانس ہے which is very clear کہ ہم اس کے اوپر بیٹھے اور اس کے اوپر سختی سے عمل کروانے کی کوشش کریں. حالانکہ وہاں سے وہ کہہ رہے جی پاکستان آکیوپیڈ میں ہمارے آزاد کشمیر کے اوپر قبضے کی بات کر رہے ہیں, اور کہہ رہے مودی صاحب چونکہ الیکشن بھی وہ اب پہلے کہہ رہے تھے, اب نہیں کہہ رہے, وہ پہلے بیفور دا کانفلکٹ کہہ رہے تھے کہ جی کہ ہم نے تو اپنا کشمیر لے لیا ہے, اب وہ تو اب ہمارا حصہ بن گیا, اب ہم نے پاکستانی آکیوپائڈ کشمیر کے کو اپنے ساتھ ملانے. لیکن اب تو ان کو یہ پتہ چل گیا کہ ان دا شارٹ ٹرم ان دا میڈیم ٹرم یہ خواب ان کا پورا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا. سو اسی لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جی کہ اب ہمیں ایک جو ہے نا وی ہیو اونلی ون اے بیٹل, وی اسٹل ہیو ٹو ون دا وار. ٹھیک ہے نا. اور اس کے لیے ہمیں ایک قومی ایک ہمارا سٹانس اور قومی لائے عمل کی ضرورت ہے. اب یہ بیسر صاحب یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے, اس پہ پہلے بھی آپ نے خیر بات کی جس کا ڈاکٹر صاحب نے جواب دیا, لیکن یہ ہم آہنگی کیسے آئے گی اگر پی ٹی آئی نہیں بیٹھے گی, اگر میٹنگز میں نہیں جائے گی, اگر پارلیمنٹ کے اندر اس پہ بات نہیں کرے گی, ایک شیڈو گورنمنٹ کا کردار نہیں ادا کرے گی, تو پھر کیسے بات آگے بڑھے گی؟ دیکھیں پی ٹی آئی تو کرنا چاہتی ہے, اب دیکھیں یہ خود گورنمنٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس اسپیس کو کس طرح سے مینٹین رکھنا ہے. دیکھیں ان کے لیے بڑا آسان ہے, دیکھیں تھوڑا سے چیزوں کو نارملائز کرنا ہے. کل بہنوں کی ملاقات ہوئی نا, تو کوئی بری خبر نہیں بنی, تو کیا امر مانے آتا ہے کہ اچانک چیزیں نارمل چل رہی ہوتی ہیں, چیزیں ڈسٹرب ہونا ہو جاتی ہیں. کل ہماری سیاسی قیادت نے جانا ہے, 6 نام گئے ہوئے ہیں, تو ان کو ملنے دیں, مطلب جیل مینول الاؤ کرتا ہے, مگر چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ایک بڑے تناؤ کی کیفیت اختیار کر جاتی ہے. دیکھیں مقابلہ آپ کا بہت بڑا ہے, خود آپ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انڈیا کو ایز اے بلی تیار کیا جا رہا ہے. جب اس طرح کی صورتحال ہو تو کیا ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے الرٹ نہیں رہنا؟ ہم نے الرٹ رہنا ہے, ہمیں کنٹینوئنگ ایک تھریٹ بھی ہے, تھریٹ لیول کو بھی مینٹین کرنا ہے. تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے جو آج بلوچستان کی کیفیت ایک بنی ہوئی ہے, ساروں کو قومی دھارے میں لے آئیں, سیاسی قوتوں کو انگیج کریں, اور جو ہے اپنی انٹرنل دہشت گردی ہے کم از کم اس کو تو اپروٹ کریں نا. لیکن اس میں سب سے بڑا تو پروپیگنڈا وارفیئر ہے, وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. میں مارشل صاحب سے پوچھوں گی, مگر اس کے اندر دیکھیں آپ کی جو جماعت کے چند لوگ ہیں, میں سب کی بات نہیں کری, سب نے بے پناہ نیشنلزم کا ثبوت دیا ہے. میرا خیال ہے پی ٹی آئی نے بہت اچھا اس میں کام کیا, لیکن چند لوگ تو پہلے بھی ہندوستان کے بیانیے کے ساتھ بھی کھڑے رہے. یہ آپ کی جماعت کے کچھ لوگوں کے اوپر الزام ہے ابھی بھی. دیکھیں جن کا ہوگا وہ خود ہی وائپ آؤٹ ہو جائیں گے. دیکھیں لوگ بڑے سمجھدار ہو گئے ہیں, لوگوں کو ایک بڑی چیز کی کلیئرٹی ہے کہ دفاعی فیز کیا ہے, پولیٹیکل فیز کیا ہے, اور لوگ کلیئرٹی کے ساتھ چل رہے ہیں. جو میں آپ کو پہلے بات کی تھی نا کہ ifs and buts نہیں ہوں گے, لوگوں کو پتہ ہے کہ دیکھیں پاکستان ہوگا تو سیاست سروائیو کرے گی, باقی سیاست کی جو سپیس ہے اس نے خود فلرش کرنا ہے. اگر آپ نے جو مصدق ملک صاحب سے بات کی نا, انہیں تھوڑا سا اس کو اویڈ بھی کیا. دیکھیں پولیٹیکل جو ٹرمپ صاحب نے بات کی ہے, ٹرمپ کی بات ہے, اگر وہ کسی کو کر رہا ہے تو وہ 100% ہونی چاہیے پولیٹیکل لیڈرشپ کے لیے.
पॉलिटिकल लीडरशिप ही जो है वो कमांडर इन चीफ है। आपके ख्याल में उन्होंने पॉलिटिकल लीडरशिप को नहीं आपने कहा? सवाल किया हाँ, ना, मैं उसका ये जवाब दे रहा हूँ कि पॉलिटिकल लीडरशिप को ये एड्रेस होना चाहिए, और जो रास्ते बनाने हैं वो पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं बनाने हैं। बाकी दिफाई स्ट्रेटजीज हैं वो ज़ाहिरी बात है दिफा वालों का काम है और उन्हीं को करना चाहिए, मगर मसला क्या है कि हमने आपसी लड़ाई में पॉलिटिकल लीडरशिप को एक तो इतना कमज़ोर कर दिया है और इतना एक दूसरे को हमने मिलाइन कर दिया है कि हम एक दूसरे को अब ट्रस्ट की निगाह से ही नहीं देखते। अब उसके लिए अगर ब्रॉडर रिकन्सिलिएशन करनी है तो बॉल अब इनके कोर्ट में है। अगर ये छोटे छोटे बहाने करके चीज़ों से निकलते रहेंगे तो मेरे ख्याल में अल्टीमेटली लॉन्ग रन में इन्हीं को नुकसान। और ताकत का तवाज़ुन जो हमारी तरफ है इस वक्त, उसको जाहिर है कि टेबल के ऊपर आपने किस तरह से उसको ट्रांसलेट करना है, वो भी तो बहुत अहम बात है। नहीं, वो बिल्कुल ज़रूरी है। जैसे हमने ताशकंद में देखा कि मतलब पाकिस्तान जीता हुआ था, मगर देखें अभी भी तो देखें, आपने कहा कि कश्मीर इशू रेलेवेंट हो गया, मगर मसला ये है कि कश्मीर अभी भी बायलैटरल इशू है, वो इंटरनेशनल इशू नहीं बन रहा। इंटरनेशनल इशू बनाने के लिए उसे आपको अमेरिका के कोर्ट से भी निकालना पड़ेगा। बात है आप किस तरह से, अगर अमेरिका की सालसी की बात ही समझ लें, क्या आप अमेरिका की सालसी को आप ट्रस्ट कर लेंगे? और कोई भी ऐसी सालसी कि जिसमें चाइना ना बैठा हो, जिसमें कश्मीर का नुमाइंदा ना हो, तो वो कैसी सालसी? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि यूएन रेजोल्यूशंस और हैं, अमेरिका की सालसी कुछ और कह सकती है। हमने 370 के उसमें देखा है मार्शल साहब, तो फिर कैसे आपको लगता है कि इस पे आगे बढ़ा जाएगा? मेरे ख्याल में यही तो वो जंग है जो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ने लड़नी है। ठीक है ना, कि जब सालसी के लिए एक फोरम बनेगा तो उस फोरम की क्या कहते हैं तश्कील जो है वो दोनों पार्टीज की मर्जी से होगी ना। तो हमें ये सारी चीजें करनी चाहिए। अब बैरिस्टर साहब ने बिल्कुल सही पॉइंट्स रेज किए हैं, ये हमारा कंसर्न होना चाहिए। वी नीड टू हैव, और हमेशा देखें, हमेशा आप चाहते हैं कि एटलीस्ट जिसको कितना ऑड नंबर हो, 3, 5, 7 लोग बैठे हों, ताकि जो है ना, ताकि एक अच्छा डिसीजन और एक अच्छी फैसले की तरफ बढ़ा जा सके। तो मेरा ख्याल है कि ये इतना वैसे मुश्किल मरहला नहीं है। जब हम बैठेंगे डिसीजन टेबल के ऊपर और हम जब ये सारा कुछ करना शुरू करेंगे तो ये चीजें हो जाएंगी। देखिए, जो भारत बैठेगा, असल बात तो ये कि भारत बैठेगा। मेरा पॉइंट यही है। कह रहे मैं उनको इशाइये पे बुला लूं, ये कर लूं, वो कर लूं, हम तो तैयार हैं। देखिए, इससे पहले कि वो अशाइया हो, हमारा नेशनल कंसेंसस और नेशनल लाए अमल वो यानी कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल से भी और नेशनल असेंबली से भी अप्रूव्ड होना चाहिए, बिल्कुल, ताकि प्राइम मिनिस्टर के पास एक पावर हो, कॉन्फिडेंस टू डिस्कस दैट थिंग। और देखिए, अमेरिका की हमें सिर्फ इसलिए जरूरत है इस वक्त कि उसने इंडिया को भी तो टेबल पे लेकर आना है ना। आज तक एज ऑफ दिस मोमेंट मोदी साहब तो नहीं माने हैं कि हम वो सालसी अमेरिका की एक्सेप्ट कर रहे हैं। ठीक है ना, सो ही विल पुट हिज प्रेशर। डॉक्टर साहब, ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। यानी आपने जाहिर है कि अब टेबल पे बात करनी है, भारत को लाना कैसे है, उससे मनवाना कैसे है, क्योंकि दो एक्सट्रीम पोजीशंस है ना। तो फिर यहाँ पे कौमी यकजहती की जरूरत है। देखिए, कौमी यकजहती तो है। मुझे तो अभी तक कोई बंदा नहीं मिला, मैं नहीं समझता कि एग्जेक्टिव को कश्मीर के जो फैसले हो चुके हैं उसके लिए दोबारा कोई नया फैसला लेना है। अगर आपने अपनी पोजीशन से हटना है तो फिर आप चले जाएं वापस असेंबली में। लेकिन अगर आप अपनी पोजीशन पे खड़े हैं तो किसी भी एग्जेक्टिव को ये मैंडेट हासिल है कि जो फैसले हम पहले कश्मीर के हवाले से कर चुके हैं, जिस तरह इस मरतबा आपने देखा, अभी पहले ये बात हुई कि 5 दिन की खामोशी, उन्हें 4 हफ्ते लगे। जो कहते थे कि हमें 3 गुना बड़ी आर्मी और 9 गुना बड़ी एयरफोर्स, उनको हमारी ऊपर हमला करने में 5, 6, 7 हफ्ते लगे प्लानिंग के। हमने 3 दिन 5 दिन में उनका जवाब दिया। जो छोटा मुल्क समझा जाता था, जो कमज़ोर मुल्क समझा जाता था, ऐसे तो नहीं, हमको चिड़िया तो नहीं कि वो दाना फेंकेंगे तो हम उसके अंदर गिर जाएंगे और वो ऊपर से हमारे जाल फेंक देंगे। हमने भी तो प्लान करना है ना। मगर एग्जेक्टिव ने अपना काम किया। एग्जेक्टिव ने इजलास नहीं बुलाई। एग्जेक्टिव ने फोर्सफुली जाके जो एग्जेक्टिव का फंक्शन है, जो दिफाई इदारों का फंक्शन है, उसको एग्जीक्यूट किया। और रात को जब उन्होंने ड्रोन्स भेजे तो कुछ घंटों में किया। ये नहीं किया कि अब हम जाएंगे, मैंडेट लेंगे, अपने लोगों को कहेंगे। अरे भाई, लोगों ने इलेक्ट करके मैंडेट दे के यही काम करने को भेजा है, तो वो काम किया और वो काम करेंगे। कौमी यकजहती की ज़रूरत, बिल्कुल आप 100% ठीक कह रही हैं। और कौमी यकजहती को बात यह है कि ये एक इस्तिआरे के तौर पे इस्तेमाल की जाती है इमरान खान पे बात करने के लिए।
اصل جب آپ یہ ساری بات گھومتی ہے نا تو جو وہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں وہ یہ نہیں کہہ رہے ہوتے کہ قومی یکجہتی کریں جماعت کے ساتھ پارلیمان میں، وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ عمران کو باہر نکالیں. یہ وہی نیگوشیشن ہے جو میں آپ کے پروگرامز میں آ کے کہتا رہا ہوں کہ پہلے 6-8 مہینے تو نیگوشیشن میں صرف یہ شرط رہی کہ عمران نکلیں گے تو بات ہوگی. پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ عمران اور دیگر سیاسی جو رہنما ہیں وہ بھی نکلیں تو بات ہوگی. اور جب ان کو سزا ہو گئی 190 ملین پاؤنڈ میں، جس کو یہ القادر ٹرسٹ محبت میں کہہ رہے ہیں، جس میں انہوں نے ایک ڈیولپر کو 190 ملین پاؤنڈ کا تحفہ دیا، اور آپ لوگ ہم سے پوچھتے رہے کہ وہ کاغذ دکھائیں جس میں اکاؤنٹ ہے. پھر وہ کاغذ بھی سامنے آ گیا جس میں حکومت پاکستان نے کہا کہ یہ 190 ملین پاؤنڈ جو اسٹیٹ بینک میں آنے چاہیے وہ سزا جو ہے. جی دیکھیے بات یہ ہے، اگر آپ یہ کہیں کہ وہ سزا معطل کر دو تو بات کریں گے تو وہ ہمارے اختیار میں نہیں، وہ تو عدالت سے ریلیف ملے گا، عدالت سے لے لیں تو عمران خان باہر آ جائیں گے تو آ کے بیٹھ جائیں. لیکن اگر سزا یافتہ ہیں تو اور جیل میں ہے اور ایک سیاسی پارٹی ہے جس کی سیاسی قیادت ہے جو اسمبلی میں آ رہی ہے، یہ کہتے ہیں لیجٹمیٹ نہیں تو آتے کیوں ہیں؟ تو اس کے لیے پھر اب جوائنٹ سیشن بھی بلایا جا سکتا ہے. جی سارے سیشنز بلائے جا سکتے ہیں. ہم روز، میں اپنے بھائی سے شام کو بات کرتا ہوں، میرے ساتھ جو وہ تو ٹاک شو میں بات کرتے ہیں، جو پلیٹ فارم میں ادھر بات کرنی چاہیے نا. کمیٹی کے اندر بات چیت ہو رہی، کمیٹیوں کی میٹنگز ہو رہی ہیں، اور یہ ہم پارلیمان میں کریں گے، اس کو بڑھاوا ملے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. ایک اچھی بات ہے کہ ڈاکٹر صاحب بھی اس سے رضامند اس پہ نظر آتے ہیں کہ یہ جو قومی یکجہتی ہے اس کی تلاش میں کوئی ایک پلیٹ فارم ضرور ہوگا، اور وہ پارلیمنٹ کی صورت میں ہوگا جہاں بیٹھ کے بات ہو سکے گی. کیا یہ آگے بڑھنا اس وقت سب سے بڑی ضرورت نہیں ہے؟ طاقتور ہم ہو چکے ہیں اللہ کے فضل سے، لیکن اب اس کو ٹرانسلیٹ کیسے کرنا ہے یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہے. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.